अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, रिवाइवर ऑफ सुन्नह की इस्लामिक चैनल में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहूँगा कि नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप रेगुलर एक्सेस पा सकें इस जैसी बेनिफिशियल इस्लामिक वीडियो का। तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज का जो हदीस होने वाला है वो हदीस जिब्रील, बहुत एक मशहूर हदीस है। इसमें दीन का पूरा खुलासा होता है और दीन की अलग अलग डिग्रीज़ का, इस्लाम की अलग अलग डिग्रीज़, ईमान की अलग अलग डिग्रीज़ और एहसान, इस्लाम, ईमान और एहसान, ये तीन डिफरेंट डिग्रीज़ या दर्जे हैं दीन के, जिसको एडवांस करते करते इंसान विलायत के मकाम तक या अल्लाह का दोस्त बनने के मुकाम तक पहुंच जाता है। जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के अजीम तरीन फरिश्ते हैं। एक बार उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हम बैठे हुए थे, तो एक आदमी अंदर बड़ा हसीन शक्ल वाला और जिसके कपड़े बिल्कुल तरोताज़ा थे और उसके कपड़ों से लग नहीं रहा था कि वो कोई बड़ा सफ़र, लंबा सफ़र करके आया है, कोई जर्नी से वो आ रहा है, क्योंकि उन दिनों कोई गाड़ियाँ तो थी, जहाज़ तो थे नहीं, तो लोग ऊँटों का सफ़र करते हुए आते थे। तो उसके कपड़े जो है वो बिल्कुल फ्रेश थे, ऐसा लग रहा था जैसे अभी गुस्ल करके निकला है, ऐसे फ्रेश कपड़े थे उसके। तो वो जो बंदा था वो डायरेक्ट सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की मजलिस के बीचों बीच से निकल के सीधे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ गया, उनके घुटनों के साथ घुटने अपने मिला लिए और फिर उन्हें पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताइए कि इस्लाम क्या है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि इस्लाम इस चीज़ का नाम है कि तुम गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आखिरी रसूल हैं, और ये कि 5 वक्त की नमाज अपने टाइम पे कायम करो, और ये कि रमज़ान के रोज़े सारे के सारे भरो, और ये कि अपनी माल दौलत का ज़कात दो, और ये कि बैतुल्लाह का हज करो। तो उसने कहा सदक़्ता या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सच कहा। अब मुझे बताइए कि ईमान क्या है। तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान यह है कि तुम अल्लाह पे, उसकी किताबों पे, उसके रसूलों पे, उसके मलाइकों पे यानी कि उसके फरिश्तों पे, और मरने के बाद वापस उठने पे, और सही और बुरी तकदीर दोनों पे, इस चीज़ पे यकीन लाओ। तो उसने कहा सदक़्ता या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सच कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उसके बाद उस शख्स ने पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, मुझे बताइए कि एहसान क्या है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर जवाब फरमाया कि एहसान ये है कि तुम गोया कि ऐसा तसव्वुर करो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, और अगर इस चीज़ का तसव्वुर नहीं हो पाए तुम्हारे जहन में, तो कम से कम ये समझ लो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। तो उस शख्स ने फरमाया दर जवाब में कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी बातें आपने सच कही, सदक़्ता या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उसने पूछा मुझे बताइए कि क़यामत कब आएगी। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में कहा कि जितना इसके बारे में पूछने वाले को नहीं पता, उतना ही उसको भी नहीं पता जिससे कि पूछा जा रहा हो। यानी कि सवाल करने वाले को भी इस चीज़ का जितना इल्म नहीं है, उतना ही सवाल जिसको पूछा जा रहा है उस चीज़ का इसको इल्म नहीं है कि क़यामत कब आएगी। और उसके बाद उस शख्स ने पूछा कि मुझे क़यामत के कुछ साइंस बताइए, पोर्टेंट्स बताइए, आसार और अलामतें बताइए। तो इसके जवाब में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम ये देखो कि एक लोंडी अपनी मालिकिन को जन रही है, और जब नंगे पांव चलने वाले चरवाहे, बकरवाल ऊंचे ऊंचे बिल्डिंगें बनाने में एक दूसरे से कंपटीशन कर रहे हैं, एक दूसरे से मुकाबले कर रहे हैं ऊंची ऊंची तामीरें खड़ा करने में, तो तुम समझ लो क़यामत की घड़ी नज़दीक आ चुकी। तो उस शख्स ने कहा कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सब सच कहा, और वहाँ से उठ के चला गया। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए किराम से मुखातिब होके बोल पड़े कि ऐ सहाबाए किरामो, तुम्हें पता है ये कौन आया था। तो उन्होंने कहा या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं, आप हमें बताइए कि ये कौन आया था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर जवाब फरमाया कि ये जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम थे, अल्लाह के सबसे अजीम तरीन फरिश्ते, जो तुम्हें तुम्हारा दीन, तुम्हारा रिलीजन, तुम्हारा मजहब सिखाने आए थे। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, ये वाली हदीस जो है, इसमें दीन की सारी डिग्रीज सम अप की जा रही है, सारी डिग्रीज़ों का खुलासा किया जा रहा है। यानी कि एक मुस्लिम, एक मोमिन और एक मुहसिन। मुस्लिम एक बंदे का, एक ईमान वाले बंदे का पहला स्टेज होता है जब वो इस्लाम के ये 5 सुतूनों की पैरवी करता है, यानी कि शहादत देता है, नमाज पढ़ता है, रोज़े रखता है, ज़कात देता है और हज करता है। उसके बाद प्रोग्रेस होते होते जब वो इन फ़राइज़ अमाल पे पूरा हो जाता है, मुकम्मल खड़ा हो जाता है, फिर वो ईमान के दर्जे पे पहुंच जाता है।
اس کے بعد جب ایک انسان فرض اعمال کا عادی ہو جاتا ہے اور اس کو اپنے ٹائم پہ بجا لے آتا ہے، پھر وہ ایمان کے یا مومن ہونے کے درجے پہ تک چلا جاتا ہے. جب وہ فرض اعمال کے بعد نوافل اعمال بھی کرنے لگتا ہے، ابھی تک زکوٰۃ دے رہا ہوتا ہے، اب صدقہ دینا شروع کر دیتا ہے، ابھی تک نماز پڑھ رہا ہوتا ہے 5 وقت کی پنجگانہ، اس کے بعد تہجد بھی پڑھنا شروع کرتا ہے، چاشت نماز بھی پڑھنا شروع کرتا ہے، نوافل اعمال کی طرف وہ متوجہ ہو جاتا ہے، اور پھر وہ ایمان کے درجے پہ پہنچ جاتا ہے، یعنی کہ وہ مومن بنتا ہے. اور جب مومن کے درجے کو وہ آگے چلتے ہوئے اس کو بھی سرپاس کرتا ہے اور اس میں بھی وہ کاملیت اور پرفیکشن حاصل کرتا ہے، پھر وہ ایک محسن کے درجے تک پہنچ جاتا ہے، یعنی کہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے. پھر اس کے آنکھیں وہ آنکھیں بن جاتی ہے جس سے وہ صرف اللہ کو دیکھتا ہے، اس کے کان وہ کان بن جاتا ہے جس سے وہ صرف اللہ کو سنتا ہے، اس کی زبان وہ زبان بنتی ہے جس سے وہ صرف اللہ کی بات بولتا ہے. یعنی کہ اس کے بعد اس کی آنکھیں کوئی حرام کردہ چیز کو دیکھتی نہیں، اس کے کان کوئی حرام کردہ چیز کو سنتی نہیں، اس کی زبان کوئی حرام کردہ چیز کو بولتی نہیں. تو وہ کاملیت کے درجے میں پہنچتے پہنچتے اللہ کا ولی بن جاتا ہے، اور پھر اس کی کیفیت ایسی ہو جاتی ہے گویا کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہو. اگر ایسی کیفیت نہیں پیدا ہوتی اس میں، تو کم سے کم ایسی کیفیت ہوتی ہی ہوتی ہے کہ اس کو ہمیشہ فوکس رہتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا. قیامت کی جو علامات ہے یا سائنز ہے، اس کے بارے میں جب جبریل امین علیہ السلام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم درجاب کہتے ہیں کہ جس دن ایک لونڈی اپنی مالکن کو جنے گی. اس کا مطلب میرے دوستو یہ ہے کہ آخر زمانے کے قریب ہوتے ہوئے قیامت کا دن جب قریب آئے گا تو آخر زمانے میں اتنی بگڑی ہوئی اولاد ہوگی، اتنی ڈیٹ اولاد ہوگی کہ مطلب ایک پیرنٹ کو، ایک ماں کو ایسے لگنے لگے گا کہ میں کنیز ہوں، میں نوکرانی ہوں اپنی بیٹی کی، کہ اس کی ٹریٹمنٹ ویسی ہی ہو رہی ہوگی، اس کے ساتھ برتاؤ ویسا ہی ہو رہا ہوگا ایک نوکرانی جیسا، اس کی بات پہ رد عمل نہیں کیا جا رہا ہوگا. اور پھر دوسری جو علامت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، پروفیسی بیان کی، پیشن گوئی بیان کی، وہ یہ ہے کہ آخر زمانے میں بھوکے ننگے پیر چلنے والے جو چرواہے ہوں گے، بکروال ہوں گے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ لمبی لمبی بلڈنگیں بنانے میں کمپٹیشن کریں گے. صدقتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج ذرا دبئی کی طرف دیکھیے، اگر آپ دبئی کی ہسٹری کو سکین کریں گے، کھنگالیں گے، 40 سال 50 سال 60 سال پہلے دبئی میں کیا تھا، وہاں کے جو اس وقت بڑے بڑے بلڈر ہیں وہ ننگے پاؤں چلنے والے ڈیزرٹڈ لوگ تھے، وہ ننگے پاؤں چلنے والے بکروال تھے. وہ آج کی ڈیٹ میں دیکھا جائے تو بڑی بڑی بلڈنگز بنانے میں کمپٹیشن ہو رہے ہیں، بڑے بڑے ہوٹلز بن رہے ہیں. برج الخلیفہ کو ہی دیکھیے. میرے دوستوں، اگر آج کی ڈیٹ میں آپ گلف کی کنٹریز کے انفراسٹرکچر پہ دیکھتے ہیں، جھانکتے ہیں، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ بلڈرز جو بھی ہیں وہ ایک دوسرے سے زیادہ لمبی بلڈنگیں بنانے میں اور زیادہ میگنیفیشنٹ بلڈنگ بنانے میں کمپٹیشن کر رہے ہیں. پرانی بلڈنگوں کو ڈیمولش کر کے نئی بلڈنگیں کھڑی کی جا رہی ہے جو کہ زیادہ سے زیادہ میگنیفیشنٹ ہو اور زیادہ سے زیادہ اونچی ہو، آلٹیٹیوڈ میں ہو، ہائٹڈ بلڈنگ ہو. تو جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ سارے پورٹنٹس 1 by 1 صحیح ثابت ہو رہے ہیں. صدقت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.